बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका ताज़ा गल्फ न्यूज़ में स्वागत है, इस्तकबाल है, वेलकम है। आप सबसे गुजारिश की जाती है हमारा स्पेशल बुलेटिन आखिर तक देखें, जिसमें सबसे पहले हज़म मामूल न्यूज़ होगा, उसके बाद मोटिवेशन, फिर फाइनली आपको इसके अंदर सुख दुख में एक दूसरे का कैसा साथ दे इसका अवेयरनेस होगा। आप लोगों से स्पेशल गुजारिश की जाती है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों से शेयर करें, और फाइनली हमें कमेंट करके बताइएगा कि कैसा हम इसको इम्प्रूवमेंट करें। आज 26 मुहर्रम है 1443 हिजरी, 4 सितंबर 2021 बरोज़ हफ्ता सैटरडे। दोस्तों, मैं आपके सामने बहुत अहम खबर रख रहा हूँ, क्योंकि वैक्सीन को लेके अक्सर जो इंडिया पाकिस्तान के अंदर हमारे दोस्त लोग फंसे हुए हैं, आ नहीं सक रहे हैं, डायरेक्ट फ्लाइट की परेशानियाँ हैं, उनके लिए एक न्यूज़ आई हुई है, आप लोग ज़रूर सुनिए। बैरून मुमलिकत मुकीम इकामा होल्डर्स के लिए वैक्सीन की शर्त क्या है? सऊदी वज़ारत सेहत की जानिब से मुमलिकत से बाहर गए हुए इकामा होल्डर्स तारकीन के लिए मशरूत वैक्सीनेशन के हवाले से जारी हिदायत में कहा गया है कि वज़ारत की वेबसाइट www.moh.gov.sa पर मुमलिकत से बाहर रजिस्ट्रेशन की सहूलत फराम की गई है। वेबसाइट पर कोरोना वैक्सीनेशन रिक्वेस्ट की खुसूसी सहूलत जारी की गई है। वैक्सीनेशन की रजिस्ट्रेशन के लिए ई सर्विस के बारे में वहाँ पे है। आप लोग लॉगिन करने के बाद इकामा नंबर और एक्सपायरी की तारीख़ फिट करने के बाद इकामा की तफसीलात का पेज ओपन हो जाता है, जिसकी तस्दीक करने के बाद ईमेल एड्रेस दर्ज किया जाए। वज़ारत दाखिला की वेबसाइट मुकीम पर जारी तफसीलात के मुताबिक वैक्सीनेशन शर्त के लिए लाजिम है कि दरख्वास्त गुजार बैरून मुमलिकत मुकीम हो। तवक्कुल नायब पर दरख्वास्त गुजार का स्टेटस महज जारी औला या महसिन मुताफ़ी हो। महफूज पहली खुराक या सेहतियाबी के बाद महफूज। मुमलिकत रवानगी से ज़्यादा 72 घंटे कबल वेबसाइट पर डाटा फिट किया जाए। तवक्कुल नायब को मुमलिकत आने से कबल इंस्टॉल किया जाए और मुमलिकत आने के बाद रजिस्टर्ड किया जाए। वेबसाइट पर अपलोड की जाने वाली मालूमात दुरुस्त तौर पर फिट की जाए, जिनकी तस्दीक बोर्डिंग पास हासिल करते वक्त की जाएगी। दर्ज की गई मालूमात गलत होने की सूरत में मुमलिकत में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अलावा गलत मालूमात पर क़ानूनी चाराजोई का सामना करना पड़ेगा। दरख्वास्त गुजार की अहलिया का इंदराज डिपेंडेंट के तौर पर किया जाए। इस तरह अगर खातून का शौहर मराफ़क़ यानी डिपेंडेंट के तौर पर दर्ज है तो इसका इंदराज डिपेंडेंट के तौर पर होगा। दरख्वास्त गुजार के साथ आने वाले 18 बरस से कम उम्र बच्चों का इंदराज मराफ़क़ीन यानी डिपेंडेंट के तौर पर किया जाएगा। तवक्कुल नायब को मुमलिकत आने से कबल इंस्टॉल किया जाए और मुमलिकत आमद के बाद रजिस्टर्ड किया जाए। ये बहुत अहम इंफॉर्मेशन है, गौर से तिबारा सुन लीजिएगा। अगर आपको चाहिए तो उर्दू न्यूज़ का मैं हवाला दे देता हूँ, प्रिंट शॉट भी भेज देता हूँ, ज़रूर पढ़ लीजिए, बहुत अहम खबर है। रजिस्ट्रेशन के लिए मुकर्ररा ज़ुमरे। मुकीम वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन के लिए कैटेगरीज़ में ज़ायर महसिन विज़िट पर आने वाले वैक्सीन याफ्ता लोग, ज़ायर गैर महसिन विज़िट पर आने वाले गैर वैक्सीन याफ्ता लोग, ज़ायर लिल इलाज मेडिकल विज़िट वीज़ा वाले लोग, मुकीम महसिन वैक्सीन याफ्ता मुकीम लोग, मुकीम गैर महसिन गैर वैक्सीन याफ्ता मुकीम लोग, और सऊदी शहरियों के घरेलू मुलाजिमीन शामिल है जो इनके साथ सफ़र करते हैं। ये इस किस्म की कैटेगरी में तकसीम किया गया है। मज़कूरा ज़मरों में शामिल अफराद को ही तवक्कुल नायब पर रजिस्ट्रेशन के लिए सहूलत फराम की गई है, जो वज़ारत सेहत और वज़ारत दाखिला के बाहमी इश्तराक से जारी की जा रही है। वैक्सीन्स सऊदी वज़ारत सेहत की जानिब से कोरोना से बचाव के लिए जिन वैक्सीन को मंजूर किया गया है, इन्हें भी मुख्तलिफ ज़मरों में शामिल किया गया है। वज़ारत के मुताबिक वैक्सीनेशन के लिए 2 ज़ुमरे रखे गए हैं, जिनमें पहले ज़ुमरे में मुमलिकत में रहने वालों के लिए मंजूर शुदा वैक्सीन को रखा गया है, जबकि दूसरी फहरिस्त में मुमलिकत आने के लिए मंजूर शुदा वैक्सीन है। सऊदी अरब के लिए मंजूर शुदा वैक्सीन में फाइज़र, एस्ट्राज़ेनेका, मॉडर्ना और जॉनसन एंड जॉनसन शामिल है, जबकि मंदरजा झेल बिला वैक्सीन के अलावा साइनोफार्म और साइनोविक वैक्सीन लगाने वालों के लिए लाजिम है कि वो एक बूस्टर जोन की डोज लगवाएं। याद रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। बहुत सारे लोग जिनको कोरोना हो गया था और एक डोज लिए थे और 6 महीने का टाइम था, वो लोग इंडिया पाकिस्तान में चले गए और वो लोग पूछ रहे थे कि भाई हम क्या आ सकते क्या, जबकि अब इस इन्फॉर्मेशन में क्लियर बता दिया गया है। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश की जाती है कि अपने
آپ ویب سائٹ پہ جانے کے بعد اپنی پوری انفارمیشن صحیح بھرے. جب آپ بورڈنگ پاس لے کے سعودی عرب میں آئیں گے تب ساری انفارمیشن چیک ہوگی آپ کی اور آپ کے ڈیپینڈنٹ کی. اگر آپ مرد ہے تو آپ کے وائف کی بچوں کی بھی چیک ہوگی. اگر آپ وائف ہے تو آپ کے ڈیپینڈنٹ اگر شوہر ہے تو شوہر اور بچوں کی بھی سب کی چیک ہوگی. یہ پوری انفارمیشن ڈیٹیل کے ساتھ دی گئی ہے. تجارتی مراکز اور مالز پر کورونا SOPs کی 3 نئی پابندیاں. سعودی وزارت داخلہ کی باخبر ذریعے کا کہنا ہے کہ کورونا سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر کے حوالے 29 رمضان کو جو ضوابط جاری کیے گئے تھے ان میں مزید 3 ضوابط کا اضافہ کیا گیا ہے. سعودی خبر رساں ایجنسی کے مطابق نئی پالیسی تجارتی اداروں اور مالز اور تقریبات کے حوالے سے عائد کی گئی ہے. وزارت کے ذریعے نے اس حوالے سے جن خلاف ورزیوں کا بتایا ہے ان میں تجارتی اداروں مالز وغیرہ میں غیر ویکسین یافتہ افراد کو داخل ہونے کی اجازت دینا ہے. دوسری خلاف ورزی تجارتی مالز جن کی زیادہ سے زیادہ گنجائش 100 افراد کی ہے وہاں گیدرنگ پرمٹ کو استعمال نہ کرتے ہوئے گنجائش سے زیادہ افراد کو اندر جانے کی اجازت دینا. جبکہ تیسری خلاف ورزی کسی بھی تجارتی ادارے میں مقررہ حد سے زیادہ افراد کا بیک وقت موجود ہونا شامل ہے. ان خلاف ورزیوں کے حوالے سے مقررہ سزا میں تبدیلی بھی کی گئی ہے. متعلقہ ادارے کے انسپیکٹرز رپورٹ پر فیصلہ کیا جائے گا جس کے تحت خلاف ورزی کے مرتکب ادارے کو 6 ماہ تک کے لیے سیل کیا جا سکتا ہے. ذریعے نے اس امر پر زور دیا کہ مقررہ SOPs پر سختی سے عمل کرتے ہوئے خلاف ورزیوں سے بچا جائے تاکہ کورونا سے محفوظ رہا جا سکے. دوستو میں بھی کچھ دن پہلے مال میں گیا تھا اپنے فیملی کے ساتھ تو وہاں پہ اس نے میرے وائف کو اور میرے بچوں کا سب کا توکلنا ایپ دکھاؤ بولا. تو میں اپنے توکلنا ایپ کے اندر میرے بچوں کا دکھایا. پہلا ڈوز ہو گیا اور میرا تو 2 ڈوز تھا گرین. وہ سارا کچھ دیکھنے کے بعد ہم کو اندر آنے دیا. آپ لوگوں سے بھی گزارش کی جاتی ہے اپنے توکلنا ایپ کو ہمیشہ اپڈیٹ رکھیں. آن لائن قرآن لرننگ اکیڈمی. Amid the closure of all schools, madrasas and Arabic tuitions due to COVID-19 pandemic across the country, here is a great opportunity for all the children, students, men, women, IT professionals, lawyers, engineers to learn and understand the Quran and keen concepts of Islam. Organized by Hafiz Khari, Muhammad Raza Fazil, Jami Nizamiya. Courses offered: Hifz Quran, Tajweed, Nurani Qaida, Urdu language, daily prayers and hadith, basic beliefs and issues, funeral prayer and weekly spiritual gatherings. Hurry up! Limited seats available on the basis of first come first serve. For contact details, queries and registration, contact here. For registration, fill out the Google forms or visit our website. Do not miss this chance as it can revolutionize your children's Islamic knowledge and discipline too. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. دوستو قرآن شریف کو سیکھ کے پڑھنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے. اس کو سیکھنا خبر میں جانے تک اگر ٹائم ملے تو ضرور سیکھنا چاہیے کیونکہ اللہ کا کلام ہے. اللہ تعالیٰ بندوں سے فرما رہا ہے لہٰذا کیا اللہ تعالیٰ فرما رہا ایسا کیا ہے قرآن شریف میں ہم کو سوچ سمجھ کے دیکھ کے پڑھنا اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم کو اس کے اوپر پریکٹس کرنا ہے تب ہم صحیح جا کے مسلمان بن سکتے ہیں. ورنہ ہم خالی پیلی کے جو ہے خالی نام کے مسلمان رہیں گے اور قرآن شریف میں کیا لکھا ہوا ہے اللہ ہم سے کیا فرما رہا کبھی ہم کو پتہ نہیں چلے گا. آپ جب پڑھیں گے سمجھیں گے تو آپ کو ایک مزہ آئے گا. اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ جو آدمی جتنی محبت سے پڑھتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ اتنے خزانے کھول کے دکھا دیتا ہے اتنا ویژن اس کو نصیب ہوتا ہے. بہت سارے لوگ غریب رہتے ہیں لیکن جب قرآن شریف پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں امیر کر دیتا ہے. بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں قرآن شریف جب پڑھتے ہیں تو اللہ ان کے پریشانیاں دور کر دیتا ہے. بہت سارے لوگوں کا عذاب قرآن شریف پڑھنے کی وجہ سے ختم ہوتا ہے. آپ لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے یہاں پہ جو دکھائے گئے نمبرز کے اوپر ان کو کانٹیکٹ کریں.
چاہے آپ انڈیا میں ہو یا پاکستان میں ہو یا سعودی میں ہو یا UK میں ہو یا USA میں ہو یا گلف میں کہیں بھی ہو, کسی دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو, آپ لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ لوگوں بھی اگر پڑھانا چاہ رہے ہیں تو مجھے نمبر دے, میں اپنے چینل کے اوپر فری آف کاسٹ پرچار کرتا ہوں. دوسری بات, اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو یاد رکھیے, اگر آپ انڈیا کے ہیں تو انڈیا کا نمبر ہے, پاکستان کے ہے تو پاکستان کا نمبر ہے, UK کے ہے تو UK کا نمبر ہے, گلف کے ہے تو گلف کا نمبر ہے. کسی سے ہی پڑھ لے, پردے دار خواتین بھی پڑھا رہی ہے, مرد حضرات بھی پڑھا رہے ہیں. آپ کو پڑھنا ہے, آپ ہو یا میں ہو, ضرور پڑھنا چاہیے, ورنہ بہت بڑی غلطی ہو جائے گی. الحمدللہ رب العالمین, ساری تعریف اللہ کے لیے, لیکن اگر آپ غلطی پڑھ دیں گے تو ساری طور پر اللہ کے لیے ہو جائے گی. تو میرے کو معاف کرے اور میرے لیے بھی دعا کرے, اپنے لیے بھی دعا کرے. اللہ سب کو ہدایت دے, آپ ایسے محبت دے اور قرآن شریف سے عشق دے, سکھا, سمجھا, پڑھا اور عمل کرا. آمین.